बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें। आज हफ्ता है 30 मई है, 13 ज़िलहज है और 16 जेठ है। ऑलमोस्ट वीकेंड है और पाकिस्तान में भी वीकेंड है। बाहर जहाँ पे भी लोग हैं, यूरोप हो, खलीज हो, कहीं पे भी आप चले जाएँ, अमेरिका चले जाएँ, वो आपको हफ्ते का दिन छुट्टी ही मिलती है। लिहाजा ये एक लूज़ डे कहा जा सकता है आप लोगों के लिए। मौजे करें, आराम करें और हमारी दुआओं के साए में रहें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अभी मेरे साथ हाथ ये हुआ है कि मैंने आपके साथ वीलॉग रिकॉर्ड करना शुरू किया। जब आधा वीलॉग हुआ तो पता चला कि मैं टूटी नहीं लाई सी और वो आवाज़ की जो है ना रिकॉर्डिंग नहीं हो सकी, कि फिर मुझे दोबारा से करना पड़ रहा है। एक्टिंग करनी पड़ी, जैसे मैंने पहले कहा था उसी तरह दोबारा एक्टिंग करनी पड़ी। एनीवे, इम्पॉर्टेंट चीज़ दो तीन है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि आज KPK में एक बड़ा सियासी धमाका होना है। ये सियासी धमाका हो सकता है कि CM KPK की गर्दन ले जाए, और ये सियासी धमाका हो सकता है कि CM KPK के लिए हमेशा के लिए असम्बली से का रास्ते आउट कर दे। लेकिन और ये भी हो सकता है कि CM KPK इस हमले को अच्छी तरह निबट लें, जो मुझे लगता है कि वो निबट सकते हैं। लेकिन हमला तो हमला ही है, और जो हमला करने वाले हैं उनके हाथों में जो बंदूकें हैं और जो उनके हाथ में असला बारूद है वो भी PTI का अपना ही है, को बाहर से किसी के नहीं लिया हुआ। इस पे मैंने आपसे बात करनी है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इशू है। दूसरा इंपॉर्टेंट इशू ये है कि जो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हो रहे हैं, इन इंतखाबात के अंदर जैसे जुनेद अकबर के साथ किया गया है कि उन्हें सूबा बदल किया गया है, तो जवाब में KP में जो आवाज़ें उठ रही हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। क्या इस रद्द अमल के तौर पे अगर KPK ने वही कुछ किया जो उनके साथ हो रहा है, तो समझ लें कि पाकिस्तान में एक ऐसी नई जंग शुरू होने वाली है जो 1990 की दहाई में शुरू हुई थी, जब नवाज शरीफ साहब पंजाब के वज़ीर आला थे और बेनज़ीर भुट्टो जो थी वो वफाक की वज़ीर आज़म थी। और फिर दोनों के दरमियान जो कुछ हुआ वो कोई अच्छी अलामत नहीं है। मैंने आपको बताया कि ईद के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने, उन्हें खैर बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए था और उन्हें CM KP को वो फ़ोन करना चाहिए था ईद की मुबारकबाद का, लेकिन उन्होंने नहीं किया। जिसका मतलब ये हुआ कि एक ऐसा मौका जिसके ऊपर वज़ीर आज़म को बड़े भाई के तौर पे फ़ोन करना ज़रूरी था, उन्होंने नहीं किया। और ये ऐलान हो गया कि जी अब उनके दरमियान, दोनों के दरमियान टॉकिंग टर्म्स नहीं है, यानी बोलचाल बंद है, पुट्टी है हुई दोनों की तरफ से। लेकिन अगर KP ने कुछ इस तरह का किया तो ये पाकिस्तान के, मैं समझता हूँ, वफाकी ढांचे के लिए बहुत खौफनाक होगा, क्योंकि जो सोशल मीडिया पे कैंपेन चल रही है वो बहुत खौफनाक है। मैं इस पे बात करूँगा, लेकिन सबसे पहले चलते हैं हम खलीज की सूरत हाल पे। डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा अच्छा किया है कि उसने अपना हरमुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है और उनका ये नाकाबंदी हम ख़त्म कर रहे हैं। ईरान भी नाकाबंदी ख़त्म करते हैं। ये एक अच्छी चीज़ है, बड़ी अच्छी अलामत है, ये होना चाहिए। लेकिन कोई पता नहीं है कि जब ये मेरा वीलॉग देख रहे हो तब तक डोनाल्ड ट्रंप की बात ही बदल गई हो और डोनाल्ड ट्रंप साहब कहीं और के कहीं और पहुंच गए। मैंने लगता है डोनाल्ड ट्रंप शायद कोई सस्ता नशा करता है, उन्हें याद ही नहीं रहता कब मैं होने की कैसी, उसके बाद वो क्या कह रहे हैं उन्हें कुछ याद नहीं रहता। इसलिए अब दुनिया उनकी किसी बात पे यकीन नहीं करती। वो जो भी कह रहे हो वो उन्हें पता होता कि यार 2 मिनट बाद इसने बदल जाना है। इवन ये कि जो अमेरिका की सियासी अशराफिया है, अब वो डोनाल्ड ट्रंप को सीरियस नहीं ले रहे। बहरहाल में अमेरिका से 100 इख्तलाफ हो, लेकिन अमेरिकन प्रेसिडेंट की ग्रेस होती थी, एक वक़ार होता था, जो डोनाल्ड ट्रंप ने बिल्कुल ही वाड़ वूड़ के रख दिया है। अब उसकी किसी बात को कोई इस तरह सीरियस लेने को तैयार ही नहीं होता कि ये डोनाल्ड ट्रंप फरमा क्या रहे हैं और कहना क्या चाह रहे हैं। लेकिन बहरहाल आपने हरमुज़ खोलने और उसकी नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर देने के बाद उन्होंने ये कहा कि ये हमने ज़ेर आब जो माइंड्स हैं किसी हद तक साफ़ किए, बाकी ईरान भी करे। अब अगर फ़र्ज़ करें कि ईरान ये ऐलान कर भी देता कि मैंने खोल दी, तब भी जो क्या कहते हैं अपना हरमुज़ है वो क्लियर नहीं हो सकती अनटिल अनलेस इसमें कई दिन लग जाएंगे कि जो ईरान ने माइंस बिछाई हुई हैं उनको साफ़ करे। एक ख़ास मखसूस हिस्सा है जिसमें माइंस नहीं है, जहाँ से ईरान जो है वो जहाज़ों को आने देता है। अब डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना कि जनाब अली हमें उम्मीद है कि ईरान टोल टैक्स नहीं लेगा, ईरान ने भी ख़त्म कर दिया टोल टैक्स, लेकिन उसने कहा कि चूँकि ये यहाँ से जो जहाज़ जाते हैं उससे पॉल्यूशन फैलती है, लिहाजा और मैं ये इनसे वो लूँगा
کہ فضائی آلودگی کے خاتمے کے لیے ایک فنڈ جو میں نے بنایا ہے اس میں یہ حصہ دیں گے تاکہ جو ان کی وجہ سے پالیوشن ہوتی ہے میں اس کا مقابلہ کر سکوں. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے میں جہازوں سے وہ لوں گا. بلاول بھٹو نہیں سی نا, بلاول بھٹو تو بادل گرجتے نا ذرا سے تو بلاول بھٹو کہتا نکالو کشکول بھائی, ہم نے دنیا سے کہنا ہے کہ ہمیں جناب کلائمیٹ چینج کے نام پہ دو, ہمارے انفراسٹرکچر تباہ ہو گئے. شرم کی مقام نہیں ہے کہ دنیا کی 8ویں بڑی فوج رکھنے والا ملک, ایٹمی قوت, بے شمار وسائل رکھنے والا ملک, کتنے سیزن پت جھڑ ساون بسنت بہار رکھنے والا ملک, ساری زندگی بھیک ہی مانگتا رہتا ہے. بارش ہو تو بھیگ دے دو, سیلاب آئے تو بھیگ دے دو, زلزلہ آئے تو بھیگ دے دو. بھکاری ہمارے اوپر آ کے بیٹھ گئے اور انہیں شرم نہیں آتی. خود ان کا عالم یہ ہے کہ بلاول بھٹو کی دبئی میں کہا جاتا ہے کہ 1.4 بلین کی وہ ہیں جائیدادیں, میں نے کہیں پڑھا تھا, اور باقیوں کی بھی. جب میں نے ایک دفعہ منصور علی خان صاحب کے شو میں یہ کہا تھا کہ $20 بلین پاکستان سے باہر گیا, تو منصور علی خان صاحب نے کہا تھا جی میں نے حساب دو. بھائی میں حساب کہاں سے دوں, میں نے کوئی لکھا ہوا تو نہیں تھا. لیکن وہی بات پھر آپ کے وزیر داخلہ نے کی کہ $100 بلین پاکستان سے باہر گیا پچھلے 4 سالوں کے اندر. تو کون لے کے گیا ہے؟ میں لے کے گیا ہوں, بشیرہ مستری لے کے گیا ہے, وہ غفور جو ہے کیا نام ہے ریڈی والا وہ لے کے گیا ہے. کون لے کے گیا $100 بلین پاکستان سے باہر؟ یہی لوگ ہیں. اور کون ہے؟ دبئی میں جائیدادیں کس کی ہیں؟ انہی کی ہیں. لندن میں فلیٹس کن کے؟ ان کے ہیں. اینی وے میں پھر گل پھر کدھر چلی گئی. ایران کو میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا, کیا ایران کا کبھی آپ نے سنا کہ ان کی کوئی کسی سربراہ کی یا حکمران کی آف شور کمپنی نکلی ہو؟ یا آپ نے سنا ہے کہ ان کے اندر کسی کے پاس سینکڑوں میلوں میں پھیلا ہوا کوئی محل ہو؟ ان کا اپنا اب جو رہبر صاحب ہیں ان کے اپنا مشتبہ صاحب کا اپنا گھر نہیں ہے. وہ جو سابق صدر ہے کیا کہتے ہیں احمدی نژاد, وہ اسکول میں پڑھاتا ہے. کسی کا آپ نے سنا ہے کہ وہ اس کا کوئی اپنا فیکٹری کارخانہ ہے یا کچھ ہے؟ ایسے بنتی ہیں قومیں. اینی وے ایران اب اگلے کچھ گھنٹوں میں اب آپ تک خبر آ جائے گی کہ ایران نے بھی اس کا خیر مقدم کیا ہے. لیکن یہاں سے ایک اصل گیم شروع ہوتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہتا ہے کہ جو ڈسٹ کیا نام ہے وہ ہے نا نیوکلیر ڈسٹ, اسے ہم تباہ کر دیں گے. پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا یہ تھا کہ جی یہ نیوکلیر ڈسٹ میں لوں گا اور میں اس کو جناب لے کے جاؤں گا یورینیم کو. لیکن جب یہ بات ہوئی تو پھر چین, روس اور یہ سارے بیچ میں پڑے. تم ماما لگنا بھائی, کبھی وینزویلا میں گھس کے پیٹرول لے جاتا ہے, کبھی کہیں گھس کے کچھ لے جاتا ہے. تو آپ کون ہوتے؟ یہاں سے پھر چین نے انٹری ڈالی. اب طے یہ ہوا کہ جناب چین جو ہیں وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ان کے سامنے یہ نیوکلیر ڈسٹ والا ایشو ہوگا, اور جو کیا کہتے ہیں یورینیم ہے وہ چین اور امریکہ کی موجودگی میں ہی تباہی کی طرف جائے گا, اسے تلف کیا جائے گا. یعنی چین نے ایک چیز میک شیور کر لی کہ یہ امریکہ کے اکیلے کے ہاتھ میں یہ سب کچھ نہیں جانا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ جب امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے دورہ کیا تو چینی وزیر صدر نے انہیں ایک بات کیٹیگوریکلی بتا دی تھی کہ تم بدماشی کرتے رہو لیکن ہم سے بدماشی نہیں کرنی, نہ ہی ہم یہ کرنے دیں گے کہ آپ ایران کا جو نیوکلیر ڈسٹ کے نام پہ جو یورینیم ہے وہ لے کے گھر چلے جائیں. ہمارے سامنے ہوگا جو ہوگا. بہرحال آنے والے کچھ دنوں میں آپ کو اس کا اور بھی اندازہ ہو جائے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ, ویسے مجھے اس ڈونلڈ ٹرمپ کی کسی بات پہ یقین نہیں ہے. اب آ جائیں سر, کے پی میں ایک فارورڈ بلاک, میں نے آپ کو پرسوں بھی اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ فارورڈ بلاک بن گیا ہے اور وہ سی ایم کے پی کے خلاف جو ہے پکا تگڑا محاذ بنا لیا ہے. آج اس کا اجلاس ہو رہا ہے, 27 ارکان بتائے جا رہے ہیں. ان ارکان کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے 2-3 چیزیں. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ جی حکومت میں ساڈا کوئی حصہ ہی کوئی نہیں, آپ کابینہ ایکسپینڈ کرتے ہیں, وہ اپنے بندے لے لیتے ہیں. دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں بتائیں کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے آپ نے کیا کیا اب تک. یہ سب سے بڑا سوال ہے. اور وہ ان کا کہنا ہے کہ یہ ہم بیٹھیں گے تو 27 لوگ, لیکن آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ان کی تعداد بڑھ جائے گی. اب ذرا کے پی کی صورتحال سمجھیں. ایک گروپ ہے سہیل آفریدی کا, ایک ہے گنڈا پور کا, ایک ہے اسٹیبلشمنٹ کا جو
सब जगह थोड़े थोड़े तकसीम है, जब उन्हें ज़रूरत होगी इकट्ठे कर लेंगे। एक आपका कैसर, असद कैसर का है। जब ये सारे 4 5 6 ग्रुप इकट्ठे होते, इनमें से बाकी तीनों ग्रुप किसी तरह भी सुहेल अफरीदी को मानने पे तैयार नहीं है। अब ये बात इस तरह समझे कि घर के 5 7 10 बड़े हों, वो उन्होंने घर चला रहे हों, अचानक पता चले कि जी घर का मुंडा जड़ा जो इजलास वगैरह होते थे तो वो चाय लेके आ रहा होता था, बोतलें लेके आ रहा होता था, सेल्फी बनाता, वो घर का मालिक बन जाए, उन्हें हज़म नहीं होगा। फिर वो ये भी कहेंगे कि यार इन्हों तो चलाना ही नहीं आता कार, इसको तो यूँ नहीं आता, इसको तो यूँ नहीं आता। 100 इख्तलाफात होंगे। असद कैसर कहता है मुझसे ज़्यादा कुर्बानियाँ किसने दी हैं अब पार्टी के लिए। हालांकि असद कैसर साहब का दिलचस्प लतीफ़ा ये है कि जब तहरीक अदम-ए-एतमाद को ये कहना था ना कि ये खिलाफ आइन है, तो इमरान खान ने, चूँकि ये स्पीकर थे, कहा कि जी आप ये रूलिंग देंगे, तो असद कैसर ने हाथ खड़े कर दिए कि भाईजान मैं डरता हूँ। उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी उत्थे करके उन्होंने कहा वो भाई मैं डरता हूँ, मेरे इतना बोझ नहीं उठा सकता। फिर ये कासिम सूरी ने बोझ उठाया और वो बोझ आज तक उठाया वही। वो कहते हैं लंदन पता नहीं पाकिस्तान से बाहर चले गए और कहते हैं गाड़ी वो टैक्सी वैक्सी चला रहे। लेकिन बहरहाल असद कैसर का क्लेम है कि जी मैं खुद बड़ा वो हूँ। दूसरी तरफ आज़म स्वाति साहब भी हैं। आज़म स्वाति साहब बड़े इमरान खान के क्लोज़ माने जाते हैं और ये कहा जाता है कि इमरान खान का आज़म स्वाति पे बहुत ट्रस्ट करते थे। वो काफ़ी दिनों से आपने देखा होगा गोशा नशीनी इख्तियार कर चुके हैं, खामोशी से एक साइड पे बैठे हैं, सेनेट में खिताब करते हैं और उसके बाद घर बैठ जाते हैं। तो इन सारे हालात में इसमें कोई शक नहीं है कि केपी में मुख्तलिफ ग्रुप जो हैं वो खड़े हैं और वो आपस में एक दूसरे को टकरे मार रहे हैं। यहाँ पे पीटीआई की क़यादत का असल इम्तहान है, ख़ास करके सलमान अकरम राजा और अलीमा खानम का, क्योंकि बैरिस्टर गौहर ख़ुद एक पार्टी है। बैरिस्टर गौहर गंडापुर और शेर मरवत ये 3 का ट्राइका है जिसके साथ हैं, और वो इसमें शर्माते भी नहीं, खुली गल कहते हैं कि हाँ जी मैं आइंदी गल की है। एनीवे आज ये फैसला हो जाएगा कि केपी में ये जो 27 का ग्रुप है ये इकट्ठा हो पाता है कि नहीं, कितने इकट्ठे होते हैं, इनके मुतालबात क्या है, और क्या अगले आने वाले दिनों में ये ग्रुप जब बजट पेश होगा तो अपनी ताकत का मुजाहरा करेगा और बजट को रोक सकता है, बजट इजलास को सैबोटाज कर सकता है, और उससे केपी को या पीटीआई को क्या फ़ायदा हो सकता है, या ये किसी और की गेम खेल रहे हैं जिससे उन्हें फ़ायदा हो, या सुहेल अफरीदी से वो लोग जो खौफज़दा हैं, जो ये समझते हैं कि अब सुहेल अफरीदी वो थोड़ी सी डू एंड डाई वाली गेम खेलने जा रहा है, तो उससे पहले उसको इस तरह की एक टेंशन दे दी जाए जिसमें वो फंस के रह जाए और उसकी तवज्जो जड़ी है किसी होर पासे चली जाए, ये कहा जा सकता है। जुनेद सफदर को हुंजल से गिरफ़्तार किया गया था और उसके बाद उन्हें शहर बदर कर दिया गया, गाड़ी में बिठा के उन्हें शहर से निकाल दिया गया। अब इसके बाद पीटीआई में बड़ा इश्तहाल है और ये पीटीआई वाले ये समझते हैं कि जब उनसे पूछा गया कि भाई मुझे शहर बदर क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी आपके पास एनओसी नहीं है। अच्छा, मुझे पहली दफ़ा पता चला कि पाकिस्तान में किसी और शहर में जाने के लिए एनओसी होना ज़रूरी है। मैं ये समझता था पाकिस्तान हम सबका है, हम कहीं पे भी जा सकते, हम इलेक्शन कैंपेन कर सकते। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में इस्तेकाम पार्टी के राना नज़ीर अहमद ख़ान साहब जो हैं वहाँ मौजूद हैं, मलक नसीब जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, लाहौर के, वो इस्तेकाम पार्टी के सदर है और उनके साथ और टीम। ये वो लोग हैं जो खामोशी से काम कर रहे हैं। इतलात ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें भी ये कहा है कि अगर आप लोगों ने अच्छी परफॉर्मेंस दे दी और इस सारी सूरत हाल में हमने पीटीआई को तो साइड पे कर दिया है, अगर आप लोगों ने बंदिशें तोड़ लिए तो आपकी हुकूमत बनवा देंगे। यही वजह कि नवाज शरीफ साहब ने भी कड़ाल पे ने पेट में, जरदारी साहब को भी पढ़ें कि ऐसा ना हो कि हम आपस में लड़ते रहें और लॉटरी इस्तेकाम पार्टी के में निकल आए, क्योंकि अगर निकल आएगी तो ये किसी मुंह से ये कह नहीं सकते कि जी यहाँ धांधली हुई है या ये हुई है, क्योंकि ये काम सिर्फ पीटीआई के लिए रख छोड़ा उन्होंने। पीटीआई को ना वहाँ पे जिस जमात से उन्होंने पीटीआई ने वहाँ पे इत्तेहाद किया उस जमात को बैन कर दिया गया, निशान नहीं दिए गए। फिर उसके बाद पीटीआई को कंपेन नहीं करने दी जा रही। जुनेद अकबर साहब को जैसे गिरफ्तार करके फिर शहर बदर किया गया, वो अपनी जगह पे। अब कहते हैं शायद खटक साहब ने ऐलान किया कि मैं जा रहा हूँ, मुझे भी निकाल के दिखाएं, और मुझे ऐसा लगता है कि उन्हें एक अच्छा स्टंट इलेक्शन का मिल गया है जिसके ऊपर वो खेलने को तैयार हैं और वो खेलते चले जाएंगे। लेकिन मैं कल उनकी पीटीआई की सोशल मीडिया कैंपेन देख रहा था
اور وہ اتنی اگریسو تھی. مینو خوب ڈر لگتا ہے سوشل میڈیا کمپین سے. میں ایک دفعہ کہیں تقریب میں تھا تو مسلم لیگ نون کے ایک سینئر منسٹر جو تھے وہ بھی شادی میں تھے, میں بھی تھا, تو انہوں نے کہا کہ آئیں ایک خیر تصویر بنائیں. میں کہا مینو معاف کر دیو. میں کس کو قسم کھا کے کہوں گا کہ بھائی شادی کی تقریب تھی. وہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کو تو کوئی اور نہ لبے تو آپس میں ہی لڑنے لگ جاتے ہیں, تو میں وہ کروں. اب وہ سوشل میڈیا کہتا ہے کہ کمپین چلا رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ جی آپ کیپٹن صفدر اور امیر مقام کو بھی کیفی میں گرفتار کر کے دکھائیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے, پنجاب کو بھی پتہ چلے, اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی نون لیگ کو بھی پتہ چلے کہ پھر ٹٹ فور ٹیٹ جیسے کو تیسا, اور آپ ان دونوں کو گرفتار کریں. انہیں بھی شہر بھائی وہ اسی صوبے کے رہنے والے ہیں, لیکن وہ کون سنتا ہے. وہ اس سطح کے اوپر بات گئی ہوئی ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کم کہیں نہ کہیں کو بڑا دھماکہ ہونا ہے. اچھا جی, ویسے تو میں چاہ رہا تھا کہ آصف علی زرداری صاحب کے اس بیان پہ بھی بات کروں. انہوں نے کہا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے. میں نے تواڈے ہاتھ آپ کم بڑھنے نے, آپ نے کیا اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کرنے, آپ کے ہاتھوں میں ہے کیا جس سے آپ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے. مطلب چیپی شوربہ, آپ تو خود اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے بھائی صدر بنے بیٹھے ہیں, سندھ لے کے بیٹھے ہوئے, گلگت بلتستان لے کے بیٹھے ہیں, گورنرز لے کے بیٹھے ہیں. آپ نے کیا اسٹیبلشمنٹ کو مضبوط کرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ انہیں اینی کمزور ہو گئی کہ تسی مضبوط کرنا ہے انہوں. یعنی کہ جو لوگ ہمارے ارد گرد ہمارے لیے مطلب کیا مثال دوں, چمپی ہماری کرتے ہیں, وہ کہیں جی ایسے تو ہم تگڑا کر دیں گے. بھائی تم ہو کون, ہم مضبوط کریں گے. شکر کرو کہ اسٹیبلشمنٹ نے تمہارے ہاتھ میں تھوڑی بہت عزت دی ہوئی ہے, لیکن یہ 28ویں ترمیم میں نکل جانی ہے. آپ کو لگ پتہ جائے گا جو نیا نقشہ آ رہا ہے اس میں زرداری صاحب آپ کا سندھ جو ہے آپ کے ہاتھ نہیں رہنا, اور یہ آپ کو بھی پتہ ہے. اسی لیے آپ ہمیں چھلانگے مارنے کا بھی اس کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں. تن تو پہ وارو من تو پہ وارو, بگڑی بنا دے تو ہے رو پکاروں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اتنا ہون لفٹ شفٹ نہیں ہونے کرانی, یہ بات یاد رکھیے گا. اور آخر میں بس ایک چیز میں ایک دلچسپ واقعہ ہے شیئر کر دوں. پرویز سندیلہ صاحب کی نون لیگ کے بڑے جیلے ورکر ہیں, بہت پرانے جیلے ورکر ہیں, بہت عرصے سے نون لیگ کے ساتھ ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ایک دفعہ جب چینی 1 روپیہ مہنگی ہوئی تو وزیر اعظم نواز شریف نے اس وقت کے وزیر خزانہ کو بلایا کھانے پہ, اور کھانے پہ انہوں نے کہا کہ بھائی یہ 1 روپیہ چینی کیسے بڑھ گئی ہے, مجھے فوراً جواب دیا جائے. اور وہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ جی مجھے ذرا ٹائم دے, میں آپ کو کرتا ہوں. شام کو پھر وہ کھانے پہ آئے اور انہوں نے کہا کہ جی چینی کی روپیہ قیمت ختم کر دی اور آئندہ نہیں ہوگی. بڑی دل میں درد ہے نواز شریف صاحب کی. 1 روپیہ بڑھنے پہ ان کو اتنا درد ہوا تھا. کہتے پٹرول دی قیمت جڑی ہے 450 گیا, آج 20 روپے کم کیے. تب کم کیے جب کروڈ آئل جو ہے وہ 91 روپے کا ہو گیا ہے مارکیٹ کے اندر. 97 کا یو اے کا ہے, 89 کا برطانیہ کا برنٹ جو ہے, 91 روپے کا امریکن ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ عمران خان کے دور میں جب $100 وہ پٹرول تھا تو عمران خان کے دور میں کیا نام ہے پٹرول 180 روپے کا تھا. دیوالیہ بچانے والے بقول عمران خان کے دور میں دیوالیہ ہو رہا تھا, بچانے والے تھے. عالم یہ ہے کہ پٹرول کی قیمت مارکیٹ میں 89 پہ چلی گئی ہے, یہ 400 روپے ابھی تک لے رہے. اور وہ جو دانشور جو ہے جو کہتے تھے نا کہ جی وہ ہوتا یہ ہے کہ جب پٹرول کی قیمت مارکیٹ میں بڑھتی ہے تو میں نے کہا بھائی پاکستان میں جو پٹرول ہے وہ تو سستا لیا ہوا ہے نا, اس کا باہر کے پٹرول سے کیا تعلق. کہ نہیں ہوتا, یہ سائنس ہے جس میں جب پٹرول کی قیمت بڑھتی ہے تو یہ ہو جاتا ہے. ہون کٹ گئی ہے تو کٹاؤ نا, 200 روپے کم کرو. لیکن آپ نہیں کرو گے. $10 ارب کا ڈاکہ مارا ہے اپنے قوم کے جیب میں لیوی کے نام پہ, اور آپ سے امید رکھنا ایسے ہی ہے جیسے اس جگہ خارج کرنا جہاں کھجلی نہ ہو رہی ہو. السلام علیکم, آپ سے شام کو بات ہوگی.